अजीज दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। नमस्ते, सत श्री अकाल, जय जिनेंद्रा, गुड आफ्टरनून। अजीज दोस्तों, मेन खबर तो आपको पता ही है कि क्या है। हालांकि वो पिछली बार की तरह इस बार कोई धमाल नहीं हुई है, लेकिन मैं उस पे आता हूँ। उससे पहले ये है कि हम कुछ और चीज़ें थोड़ी डिस्कस कर लें। एक तो ये कि अजीज दोस्तों, मैं अपने हर प्रोग्राम में आप लोगों से कहता हूं कि काइंडली सपोर्ट। तो सपोर्ट का मतलब ये होता है कि आप प्लीज़ मेरी वीडियोस को आगे बढ़ाएं। जितने ज़्यादा आप उसको लिंक शेयर करेंगे उतना ज़्यादा मेरे लिए बेहतर होता है। मैंने देखा है कि व्यूअरशिप काफ़ी डाउन हो गई है पिछले 2-3 हफ्तों से। तो ये है कि मुझे समझ नहीं आ रही कि मैं कहाँ गलती कर रहा हूँ। हालांकि जो भी लोग देख रहे हैं फीडबैक तो अच्छा ही दे रहे हैं कि बहुत अच्छी वीडियो है, इंफॉर्मेटिव है, लेकिन ये है कि मैं आपने देखा है कि इंटरव्यूज़ नहीं करता। बहुत सारे यूट्यूबर्स ज़्यादातर उनका अपना ज्ञान होता नहीं है, उनके पास खुद कुछ नहीं करने के लिए, कहने के लिए नहीं होता, तो वो लोगों के इंटरव्यूज़ लगाते हैं। इसका इंटरव्यू, उसका इंटरव्यू, 2-3 लाख व्यू मिल जाते हैं क्योंकि वो प्रोमिनेंट लोगों के इंटरव्यू लगाते हैं। लेकिन मैंने जब भी इंटरव्यू लगाए हैं प्रोमिनेंट लोगों के, तो उसका कोई इतना ज़्यादा मुझे ब्रेकिंग व्यूज़ नहीं मिलते। जैसे कर्नल RSN सिंह हैं, आर्मी के भी हैं, रॉ में भी रहे हैं, इतनी इम्पोर्टेंट वो है, सनातन और भारत के इश्यूज़ पे इतना अच्छा बोलते हैं। मुझे 1 साल लगा उनका इंटरव्यू करने में, 1 साल तक मैं उनके पीछे पड़ा रहा। जब इंटरव्यू हुआ तो 25-30 हज़ार व्यू हुए। तो इसी तरह हुसैन हक्कानी साहब हैं, 1.5-2 साल में उनके पीछे पड़ा रहा। जब उनका इंटरव्यू आया उसको भी फिर मुझे लोग मैसेज करते हैं कि भाई साहब, आपका चैनल हम आपकी बात सुनने के लिए करते हैं क्योंकि आपके पास काफ़ी इंफॉर्मेशन है, आपने 30 साल से इस काम में है, तो आपकी बातें हमें ज़्यादा समझ में आती हैं, तो इसलिए मैं इंटरव्यू अवॉइड करता हूँ। तो अब मेरी बातों को आप आगे बढ़ाएंगे तो मेरे लिए फ़ायदा होगा, मेरे लिए अच्छा होगा। वरना क्या है कि आज भी मैंने कोई वीडियो नहीं लगाई, परसों भी मैंने कोई वीडियो नहीं लगाई, क्योंकि जब मैं देखता हूँ कि मैं इतनी मेहनत से, अब कल की जो 2 वीडियो मैंने लगाई थी फ्राइडे को, आप यकीन माने आधे आधे घंटे की पूरी पूरी मेरी वीडियो है। उसमें कोई ऐसे फजूल बातें नहीं होती हैं। एक भरपूर रिसर्च के बाद मैं इतनी सारी चीज़ें लगाता हूँ। वो हरियाणा वाले मामलात पे और मणिपुर पे, इस पे बैठ के मैंने घंटों रिसर्च करके फिर वीडियो बनाई, और जब रिजल्ट ऐसा आए ना तो बड़ा दुख होता है कि यार अप्रिशिएट नहीं करते, या कम से कम आप लोग मुझे सपोर्ट की बात करता हूँ तो वो सपोर्ट यही होती है कि प्लीज़ आप उसको आगे बढ़ाएं। जितना आप सब्सक्राइबर बढ़वाएंगे, मेरी वीडियोस को शेयर करेंगे, मेरी हिम्मत बढ़ेगी, तो मैं आगे फिर काम कर सकता हूँ। अजीज दोस्तों, मेन टॉपिक की तरफ आते हैं। इमरान खान गिरफ्तार हो गए। इमरान खान की गिरफ्तारी मुझे एक बहुत ही कमीनी खुशी हुई है, क्योंकि मैं तो आपको पता है, शुरू से बताया है कि मैं इस आदमी से हद से ज्यादा नफरत करता हूँ। वैसे तो पाकिस्तान के सारे पॉलिटिशियन काबिल नफरत हैं, आर्मी जनरल्स हैं, लेकिन इमरान खान पर्टिकुलरली एक ऐसा इंसान है जिसके कैरेक्टर्स को मैं पिछले 50 साल से स्टडी कर रहा हूँ। क्योंकि मैं 50 साल पहले क्रिकेट में इंटरेस्ट लेना शुरू किया था, और तब से मैं इसका कैरेक्टर देखता हूँ कि सच एन एरोगेंट मैन, सच ए सेल्फिश मैन। जब उसकी मर्जी हुई क्रिकेट छोड़ दी, जब मर्जी हुई क्रिकेट शुरू की तो एज ए कैप्टन शुरू की, जब भी वापस आता था एज ए कैप्टन। दुनिया क्रिकेट की इस मिसाल नहीं मिलती कि एक आदमी डिसाइड करता है कि मैं ये सीरीज नहीं खेलूंगा, अब अगली सीरीज जब खेलने वापस आते हैं तो आप एज ए कैप्टन वापस कैसे आ सकते हैं। लेकिन पाकिस्तान की क्रिकेट में इसकी बदमाशी चलती थी एज ए प्लेयर। इसकी क्रिकेट क्वालिटी के हिसाब से देखें तो आई थिंक ही वॉज द बेस्ट प्लेयर ऑफ पाकिस्तान हिस्ट्री, वन ऑफ द ग्रेटेस्ट इन वर्ल्ड क्रिकेट हिस्ट्री। एज ए बैट्समैन, एज ए बॉलर, एक फियरसम बॉलर था। लेकिन एज ए पर्सन तो फिर आपको, खास तौर पे क्रिकेट एक जेंटलमैन्स गेम है, इसमें तो मुझे इमरान खान शुरू से पसंद नहीं था। एज ए पॉलिटिशियन मुझे जहर लगता था जो ये जिस किस्म की बातें करता था। अब ये गिरफ्तार हुआ तो मुझे खुशी तो हुई, लेकिन मुझे दुख भी इस बात का हुआ कि इसको गिरफ्तार किया है घड़ी की चोरी पे, कि तोशा खाने केस में इसको सजा हुई है 3 साल की, 5 साल के लिए डिस्क्वालीफाई हुआ है। ये सब चीजें पता थी हमें कि ये होने वाली हैं।
یہ باقاعدہ لکھا ہوا تھا آن دا وال کہ یہ ہونے والا ہے اور عمران خان کو فارغ کیا جائے گا. الیکشن اس وقت تک ہو نہیں سکتے جب تک عمران خان ڈسکوالیفائی نہیں ہوتا. اب آپ اس میں یہ دیکھیں کہ پاکستان میں 1 اگست سے عدالتوں میں چھٹیاں آئیں، ساری عدالتیں بند ہیں، سارے ججز ویکیشن پہ چلے گئے ہیں. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب ساری عدالتیں بند ہیں تو یہ عمران خان کا کیس کیسے چل رہا تھا؟ اس کی سنوائی اچانک ان دنوں میں کیسے ہو رہی تھی؟ عمران خان کا سزا ہوئی ہے سیشن کورٹ سے، اور ابھی اسلام آباد ہائی کورٹ تو عمران خان کی جیب میں پڑی ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ میں اپیل جائے گی تو یہ ریلیز ہو جائے گا. تو کچھ ججز ہیں جو اس کو سپورٹ کر رہے ہیں، اور پھر اس کے بعد سپریم کورٹ بھی ہے. تو یہ اس کا جو فیصلہ ہے وہ سسپینڈ ضرور ہوگا، لیکن پھر اس کو گرفتار کریں گے. گرفتار کرنے کے لیے اس کے اوپر کافی کیسز ہیں. اس کا توشہ خانہ کا کیس ابھی لمبا چوڑا باقی ہے، پھر اس کا طلاق کا کیس ہے، پھر اس کا فورن فنڈنگ کا کیس ہے، پھر اس نے نیب کی جو بے عزتی کی تھی اس کا کیس ہے. اس کے اوپر بے شمار کیسز ہیں. اور یہ ہے کہ ابھی جو نیا آرمی ایکٹ آیا ہے جس میں آرمی کے آفیسرز کا نام لے کے ان کو بدنام نہیں کیا جا سکتا، تو یہ تو نام لیتا ہے ڈرٹی ہیری اور یہ اور وہ. تو اس کو واپس گرفتار سسپینڈ ہوگا تو واپس گرفتار ہوگا اور واپس اس کا یہ سلسلہ چلتا رہے گا. اب اس کی گرفتاری پہ ری ایکشن کوئی خاص نہیں آیا. جیسے پچھلی بار توڑ پھوڑ ہنگامے جلاؤ گھیراؤ ہوا تھا، اس بار نہیں ہوا. یہ جب گھر سے نکلا گرفتاری کے لیے تو اس نے یہ والا ویڈیو بیان 1 منٹ سے بھی چھوٹا ہے، یہ اس نے ریلیز کیا تھا. لگائیے گا ذرا وہ عمران خان کی ویڈیو. ہلو، آواز آواز نہیں آ رہی. چلیں چھوڑ دیں، کوئی نہیں. اس میں اس نے یہ کہا ہے کہ میری گرفتاری ہوگی، میں تیار بیٹھا ہوں، جب آپ کو یہ ویڈیو ملے گی تو میں ایاک نعبد و ایاک نستعین. میرے پاکستانیوں، جب تک یہ پیغام آپ تک پہنچے گا مجھے یہ اریسٹ کر چکے ہوں گے اور میں جیل میں ہوں گا. تو میری آپ سے صرف ایک ہی ریکویسٹ ہے، اپیل ہے کہ آپ نے گھروں میں چپ کر کے نہیں بیٹھنا. میں یہ جو جد و جہد کر رہا ہوں یہ اپنی ذات کے لیے نہیں کر رہا، یہ اپنی قوم کے لیے کر رہا ہوں، آپ کے لیے کر رہا ہوں، آپ کے بچوں کے مستقبل کے لیے کر رہا ہوں. اگر آپ اپنے حقوق کے لیے نہیں کھڑے ہوں گے آپ غلاموں کی زندگی گزاریں گے، اور غلاموں کی کوئی زندگی نہیں ہوتی. غلام ایسے ہوتے ہیں جیسے چونٹیاں زمین پہ ہوتی ہیں، ان کے اوپر پرواز نہیں ہوتی. اور یہ بڑی خواب کا نام تھا پاکستان، نعرہ تھا لا الہ الا اللہ. پاکستان کا مطلب کیا کہ ہم کوئی انسان کے سامنے نہیں جھکتے. لا الہ الا اللہ انسان کی غلامی سے ہمیں آزاد کرتا ہے. اور ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی مدینہ کی ریاست میں سب سے پہلے انسانوں کو آزاد کیا تھا عدل اور انصاف دے کے. یہ ہے جنگ انصاف کی، آپ کے حقوق کی، آپ کی آزادی کی. اور کبھی بھی یاد رکھیں کوئی آزادی پلیٹ میں رکھ کے نہیں دیتا. جس طرح میں کہتا ہوں زنجیریں گرتی نہیں ہیں، توڑنی پڑتی ہیں. پرامن احتجاج آپ نے کرتے رہنا ہے جب تک کہ آپ کو آپ کا حق نہیں ملتا. اور وہ سب سے بڑا فنڈامنٹل رائٹ ہے ووٹ کے ذریعے اپنی حکومت منتخب کرنا، نہ تو کسی اور کوئی قبضہ گروپ اس ملک کے اوپر قبضہ کر کے بیٹھ جائے جو آج قبضہ کر کے بیٹھا ہوا ہے. شکریہ. تو عزیز دوستوں، عمران خان کی اس 1 منٹ کی ویڈیو میں 50 ایسے کنٹراڈکشنز ہیں. سب سے پہلی بات تو یہ کہ یہ کہہ رہا ہے کہ
मदीना की रियासत हुई थी जिसमें आदमी आम इंसानों को आज़ाद कराया गया था। बिल्कुल झूठ है। मेरी परसों की वीडियो देख लें जो इस्लाम पे मैंने लगाई है, उसमें शुरू में ही मैंने बताया है कि मदीना पे कब्जा करने के बाद प्रॉफिट मोहम्मद ने मदीना में यहूदियों के कबीले के सारे आदमियों को कत्ल कर दिया था। उन्होंने रहम की अपीलें की, उन्होंने कहा कि हम चले जाते हैं सब छोड़ छाड़ के, बोला नहीं, सारे आदमियों को, लड़कों की शलवारें उतार के चेक किया गया कि बाल आए हैं कि नहीं, नीचे अगर बाल आए हैं तो इनको कत्ल कर दिया। कुछ लड़कों के बाल नहीं आए थे लेकिन उनके कद लंबे थे, उनको भी कत्ल कर दिया। बाकी छोटे लड़कों को मुजाहिदीन, मुसलमान बना के मुजाहिदीन बनाया गया। लड़कियों और औरतों को गुलाम बना के जो पसंद आई वो अपने पास रख ली थी, मतलब प्रॉफिट मोहम्मद और उनके साथियों ने, बाकी बेच दी थी गुलामों के बाजार में। किसी इंसान को आजाद नहीं किया था, सिर्फ मुसलमान कब्जा ग्रुप आया था जिसने मदीना पे कब्जा किया था। अजीज दोस्तों, दूसरा कॉन्ट्रडिक्शन ये है कि पाकिस्तान जब बना था 1947 में, तो उसकी मूवमेंट पाकिस्तान का मतलब क्या ला इलाहा इल्लल्लाह ये था, ये बिल्कुल नहीं था। पाकिस्तान का मतलब क्या ला इलाहा इल्लल्लाह बहुत बाद में, पाकिस्तान बनने के बाद ये मूवमेंट कल चलाई गई थी, जब इस्लामिक शरिया के लिए जमात इस्लामी ने मूवमेंट चलाई थी। और ये भुट्टो के जमाने में और खास तौर पे जियाउल हक के जमाने में इसको बहुत ज्यादा प्रमोशन मिली थी। तो ये भी झूठ है। इसमें इसने सबको कहा है कि बाहर निकलो। अब बाहर क्यों नहीं निकलते? जरा ये आधे मिनट की वीडियो देख लीजिए। पहली दफा टक्कर के लोग मिले, एहतजाज के लिए आया था मैं, एहतजाज किया, पुलिस वालों का मुकाबला किया है। शुक्रिया कप्तान, हम आपके साथ हैं। तो अब आपने देख लिया कि बेचारे जो एहतजाज के लिए निकलते हैं इनके पिछवाड़े का क्या हाल होता है। 9 मई को ये गिरफ्तार हुआ था तो क्या हुआ था पब्लिक का? आज तक कितने लोग जेलों में हैं? वो खदीजा शाह जो कि अमेरिकन नेशनल है, अभी तक जेल में है, 2.5-3 महीने हो गए। तो अब कौन निकलेगा एहतजाज के लिए? पिछली बार जो करके दिखा दिया, घरों में घुस घुस के औरतों को, लड़कियों को उठा के ले गए, जो भाग गए थे उनके फैमिलीज को वो किया गया। तो एहतजाज के लिए कौन निकलेगा? दूसरा मतलब यह है कि जंजीरें तोड़ने का इमरान खान को ख्याल उसी वक्त आता है जब उसकी जात पे अटैक हो। जब वो गिरफ्तार होता है तो खाली प्रोटेस्ट के लिए बुलाता है। सारी इसकी जो मूवमेंट है वो उसके अपने लिए है, किसी और के लिए नहीं है। इसकी पूरी मूवमेंट अपने लिए है, अपनी उसके लिए है। अब ये कहता है कि गुलामी की जंजीरें तोड़ना और मैं ये वो, अभी इसका कल बयान आया था कि मुझसे कोई बात करने को तैयार नहीं, मैंने आर्मी को मैसेजेस किए। अब ये एक तरफ कहता है कि आर्मी से बात नहीं करनी चाहिए, आर्मी का कोई राइट नहीं। कल इसने बयान में कहा कि मैं तो सुधारे के लिए जो भी कदम उठाता था तो मेरे पास वीटो पावर नहीं थी। वीटो पावर तो जनरल बाजवा के पास थी। वो स्मगलिंग और करप्शन को रोकने में इंटरेस्टेड नहीं थे, तो वो मुझे चलने ही नहीं देते थे। भाई चलने नहीं देते थे तो तुम 4 साल क्या करते रहो और अब क्यों मिलना चाह रहे हो? जब तुम सिविल सुपरमेसी की और डेमोक्रेसी रिस्टोर करने की बात करते हो तो अब मारे जा रहे हो तुम आर्मी से मिलने के लिए। तो यह है कि इसके इस 1 मिनट की वीडियो में इतनी कॉन्ट्राडिक्टरी चीज है कि लोगों को भी अब इसकी समझ आ गई है कि ये आज भी आर्मी के बूट चाट के आगे बढ़ना चाहता है, अपनी गलतियों पे प्राइवेटली उनसे माफिया मांगना चाहता है। इससे मिलने को कोई तैयार नहीं, क्योंकि इसकी पर्सनैलिटी को जानते हैं ये लोग। आज आर्मी में आपस में जब ये बड़े जनरल्स बैठते हैं तो बाजवा और फैज हमीद की गलतियों पे शर्मिंदा आपस में होते हैं कि यार हमसे कितनी बड़ी गलती हो गई, हमने किस आदमी को वो कर दिया। तो अजीज दोस्तों, इमरान खान की गिरफ्तारी, डिस्क्वालिफिकेशन कोई नई चीज नहीं है। पाकिस्तान की 75 साल के हिस्ट्री में एक भी प्राइम मिनिस्टर ने 5 साल का पीरियड पूरा नहीं किया। एक भी 5 साल का पीरियड पूरा नहीं किया। जिस जेल में इसको रखा है उस जेल में जुल्फकार अली भुट्टो और नवाज शरीफ रह चुके हैं। नवाज शरीफ को सिर्फ इकामा था इसके पास, उसकी बुनियाद पे इसको सजा हुई और डिस्क्वालिफिकेशन हुई कि तुमने सैलरी डिक्लेयर नहीं की। उसने कहा मेरे बेटे की कंपनी में इकामा था मेरा, तो मैं अपने बेटे से सैलरी थोड़ी लूंगा। तो बस इस पे इसको जेल की सजा हुई और डिस्क्वालिफिकेशन हुआ। इमरान खान को घड़ी के केस पे हुआ
जनरल आसिम सलीम बाजवा को क्यों नहीं हुआ भाई, जिसने बिलियंस ऑफ डॉलर की अमेरिका में एम्पायर खोल ली, 130 से ज्यादा पापा जॉन्स की ब्रांचेस खोल ली, उसको कोई सजा नहीं। जनरल बाजवा, एक रिटायर्ड जनरल बाजवा जिसके पास कोई पैसा नहीं था, आज इसके सारे बेटे फॉरेन नेशनल हैं और बिजनेस करते हैं यूरोप अमेरिका में। मेरा सवाल यह है कि पूरी दुनिया में किसी भी आर्मी के जनरल के पास दूसरे मुल्क की नेशनलिटी होना कितना बड़ा सिक्योरिटी रिस्क होता है उस कंट्री के लिए। आप तस्वुर कर सकते हैं कि भारत का कोई जनरल ब्रिटेन, अमेरिका, कनाडा कहीं की नेशनलिटी लेके बैठा हो? छोड़ें भारत को, भारत तो इतना बड़ा और मजबूत देश है, आप बांग्लादेश की मिसाल दे दें मुझे। ये सिर्फ पाकिस्तानी जनरल्स की पूरी कनाडा में कॉलोनियां हैं, नेशनलिटियां लेके बैठे हुए हैं। मुझे नहीं लगता कि जितने रिटायर्ड जनरल हैं उसमें से जो इस वक्त सरकार के मजे ले रहे हैं, कोई कॉरपोरेट का जनरल चीफ बना हुआ है, कोई फला ड्यूटी पे लगा हुआ है, एम्बेसडर लगा हुआ है, उनको छोड़ के बाकी किसी जनरल का पाकिस्तान में रहना ही नामुमकिन है। ये रिटायर होते ही अगर सरकार की तरफ से कोई पोजीशन मिल जाती है, कोई लूट मार करने का रास्ता खुल जाता है तो बैठे रहते हैं। फैमिलियां पहले ही सेट होती हैं, ये सब बाहर चले जाते हैं। क्या ये सिक्योरिटी रिस्क नहीं? आज तक सुना है कि किसी जनरल को कोई सजा हुई हो? आज तक। सब चोर हैं, सबको पता है। इतना करप्शन करते हैं ये, अरबों रुपए का रोज का करप्शन जनरल आसिफ गफूर की नाक के नीचे से हो रहा है। स्मगलिंग, पेट्रोल पे 200 रुपया लीटर पर लीटर ये कमा रहे हैं, और लाखों लीटर पेट्रोल आता है ईरान से। कोई पकड़ रहा है आसिफ गफूर को? किसी एक जनरल, ब्रिगेडियर, कर्नल, कैप्टन, किसी मेजर, किसी को सजा हुई है? सब करप्ट है, किसको नहीं पता? कैसे महलात बना लेते हैं कनाडा, अमेरिका, यूरोप में, इसके पीछे करप्शन ही है। लेकिन एक घड़ी की चोरी पे, एक इकामे पे सिटिंग प्राइम मिनिस्टर्स को निकाल देते हैं, सिर्फ इसलिए कि वो सिटिंग प्राइम मिनिस्टर ने 3-4 साल निकाल लिए होते हैं, और अब वो अपनी 3-4 साल प्राइम मिनिस्टर रहने के बाद उसको ये होता है कि पावर तो मेरी है, कॉन्स्टिट्यूशनली तो मेरी पावर है, ये साला कौन है आर्मी का जनरल, ग्रेड 22 का ऑफिसर जो मेरे को ऑर्डर कर रहा है और मेरी बातें नहीं वो कर रहा, तो वो अपनी अथॉरिटी दिखाना चाहता है। फिर उसको औकात पता चलती है, जैसे आज इमरान खान को पता चली है। तो अजीज दोस्तों, इस सिलसिले में यह है कि अब इलेक्शन हो रहा है। शहबाज शरीफ ने कह दिया है कि 9 अगस्त को असेंबलियां डिसॉल्व हो जाएंगी। तो असेंबलियां डिसॉल्व 9 अगस्त को होंगी, केयरटेकर प्राइम मिनिस्टर आ जाएगा। अब केयरटेकर प्राइम मिनिस्टर के लिए कई नाम आ रहे हैं, जिसमें जब नवाज शरीफ को डिस्क्वालीफाई किया था तो नवाज शरीफ की पार्टी ने शाहिद खाकान अब्बासी को प्राइम मिनिस्टर 1 साल रखा था, और फिर इसके बाद इलेक्शन हुए थे और इमरान खान आया था। तो शाहिद खाकान अब्बासी ने ऐलान किया है कि मैं अगले इलेक्शन में हिस्सा नहीं ले रहा, मैं इलेक्शन में ही कैंडिडेट नहीं बनूंगा। तो उसका नाम टॉप ऑफ द लिस्ट चल रहा है। लेकिन मसला ये है कि जो केयरटेकर प्राइम मिनिस्टर होगा ना, उसके लिए 2 चीजें जहन में आ रही हैं, जो दूसरी पार्टियां हैं जो पीडीएम की, उनके जहनों में। एक तो ये कि केयरटेकर प्राइम मिनिस्टर को इतनी पावर्स दे दी हैं अभी रिसेंट अमेंडमेंट के जरिए कि वो सारे फैसले कर सकता है। तो इलेक्शन वही कंडक्ट कराएगा, तो जो जिस पार्टी का होगा उस पार्टी को बहुत ज्यादा फायदा होगा। तो पीपल्स पार्टी और दूसरी पार्टियां अपने बंदे का नाम दे रही हैं। नवाज शरीफ की पार्टी कह रही है नहीं, हमारा नाम बंदा होगा। इसके अलावा एक असलम भूटानी है, जो बलूचिस्तान बाप पार्टी जो है उसका है, वो आर्मी का बंदा है। इसके अलावा सिंध में एमक्यूएम ने कामरान टिसोरी को गवर्नर लगाया है। कामरान टिसोरी एक डकैत स्मगलर है, और उसने गोल्ड स्मगलिंग में आर्मी के साथ मिलकर इतना माल बनाया कि आज उसकी शक्ल भी डाकुओं जैसी है। तो कामरान टिसोरी का नाम एमक्यूएम ने दिया है कि ये एक अजीम आदमी है, इसको केयरटेकर प्राइम मिनिस्टर बनाए। तो केयरटेकर प्राइम मिनिस्टर के लिए अभी तक फाइनल नहीं हुआ, लेकिन जाहिर है आर्मी ऊपर बैठी है तो आर्मी फाइनल कर लेगी जिसका नाम वो आएगा। दूसरा जो मेन इश्यू है वो ये है कि इलेक्शन का चांस है कि नहीं होंगे। अब इलेक्शन नहीं होने की वजह यह है कि दूसरी पार्टियां जो पीडीएम की हैं ना, वो कह रही हैं कि
पिछले सेंसस के ऊपर इलेक्शन कराए जाएं। शहबाज शरीफ कह रहा है कि जो 2023 में डिजिटल सेंसस हुए थे उस पे कराई जाए। डिजिटल सेंसस के हिसाब से पाकिस्तान की 241 मिलियन पॉपुलेशन है। इलेक्शन कमीशन ने कह दिया है कि 2023 के सेंसस के मुताबिक इलेक्शन कम से कम हम इस साल तो नहीं करा सकते, यानी अब 2024 में कराएंगे। केयर टेकर गवर्नमेंट 3 महीने के लिए होती है, 90 दिन के लिए, उसको 90 दिन के अंदर इलेक्शन कराना होता है। तो दूसरी पार्टियां ये सोच रही हैं कि हो सकता है कि जिस हिसाब से केयर टेकर सेटअप का इम्पावर किया गया, उनको इतनी ज्यादा पावर्स दी गई हैं कि वो सारे फैसले एज एन इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर कर सकता है, वो कर सकते हैं। क्योंकि केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर को पॉलिसी डिसीजंस लेने का राइट नहीं था। वो सिर्फ टेम्पररी जो रोज के इश्यूज हैं उसको डील करे, और कोई बड़ा इशू आए तो उसको पोस्टपोन करे कि अगली इलेक्टेड गवर्नमेंट आके उसको उसके ऊपर डिसीजन लेगी। लेकिन अब केयरटेकर सेटअप को सारे फैसले करने के राइट दे दिए। दूसरा, आर्मी और आईएसआई के राइट्स में खौफनाक इजाफा हुआ है। इतना ज्यादा उनको राइट दे दिए हैं कि अब खाली शक की बुनियाद पे किसी के भी घर में घुस के उसको, उसके खानदान को, उसके दूर दूर के रिश्तेदारों को गिरफ्तार कर सकते हैं, उनके घर से कोई भी सामान उठा के लेके जा सकते हैं, और कहीं भी किसी भी जगह पे कब्जा कर सकते हैं कि हम अपना ऑफिस बना रहे हैं इधर, उसको कोई चैलेंज नहीं कर सकता। इस तरह के इतने खौफनाक राइट दे दिए हैं कि महसूस हो रहा है कि हो सकता है इलेक्शन ना कराए जाएं। और ये जो आसिम मुनीर है आर्मी चीफ, वो बड़ा तेजी से चल रहा है, मतलब वो फास्ट बॉलर की तरह इस वक्त डील कर रहा है। और वो नजर आ रहा है कि एक ऐसा केयरटेकर सेटअप लाएगा कि वो इकोनॉमी और उसको आगे बढ़ा सके। अब्दुल हफीज शेख का नाम भी आ रहा है। अब्दुल हफीज शेख आईएमएफ का रेसिडेंट डायरेक्टर हुआ करता था। उसको इमरान खान ने आईएमएफ की ऑर्डर पे इसको फॉरेन फाइनेंस मिनिस्टर लगाया था इमरान खान ने कुछ महीनों के लिए। उसने आईएमएफ की नौकरी से रिजाइन करके पाकिस्तान में आके गवर्नमेंट ज्वाइन की थी। उसका नाम भी आ रहा है। उसका फायदा यह है कि वो पहले पीपल्स पार्टी का रह चुका है, और पीपल्स पार्टी के पिछले किसी दौर में मिनिस्टर भी रहा है। तो अब्दुल हफीज शेख एक फाइनेंस का कीड़ा है, आईएमएफ का बंदा है। अब्दुल हफीज शेख को लाके इस वक्त आर्मी कोशिश कर रही है कि जितना ज्यादा हो सके पैसा आए। उसके लिए आर्मी का चीफ बार बार अरब कंट्रीज में जा रहा है, खासतौर पे इमारात और सऊदी अरब में। और खबरें ये हैं कि इमारात और सऊदी अरब ने, पाकिस्तान ने उनको पेशकश की है कि हमारे यहाँ इतनी मिनरल्स हैं कि आप उसको एक्सप्लॉइट करें और इन्वेस्टमेंट करें। अब सऊदी अरब और इमारात की जो कंट्री खड़ी है वो मिनरल्स पे ही खड़ी है ना, उसके एक्सप्लॉइटेशन का फायदा ये जानते हैं। तो ये सुना है कि 45 बिलियन डॉलर तक की इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान में करने को तैयार है माइंस सेक्टर में। लेकिन उसका पाकिस्तान या पाकिस्तानियों को उतना ही फायदा होगा जितना सीपेक का हुआ था। सीपेक ने कई जनरल्स को, पॉलिटिशियंस को बिलियंस ऑफ डॉलर के फायदे तो दे दिए, चाइना के करप्ट पॉलिटिशियंस को, लेकिन पाकिस्तानियों को सीपेक का क्या फायदा हुआ? गिलगित बल्तिस्तान, पीओके और बलोचिस्तान पूरा चाइना के आगे बेच दिया है। चाइना इस वक्त रोज का 15 किलो सोना बलोचिस्तान से निकाल रहा है। कोई खबर नहीं है, कहीं कुछ नहीं है, इलीगली वहां के बलोच बता रहे हैं। उसमें से थोड़ा पाकिस्तानी जनरल्स को मिल जाता है, बाकी पाकिस्तान। तो यहाँ भी सऊदी अरब और इमारात है ना, बिजनेस माइंडेड हो गए हैं। इस वक्त दुनिया में मैंने नहीं देखा कि इतना ज्यादा बिजनेस माइंडेड कोई और कंट्री हो। बाकी तो अपनी मिलिट्री पावर और उस पे वो करते हैं, ये अपने पैसे पे इस वक्त खूब बिजनेस कर रहे हैं। और जिससे आप देख रहे हैं कि कितना बड़ा इकोनॉमिक रिवॉल्यूशन आ रहा है अरबियन गल्फ में। तो ये यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करेंगे, इनके अपने बंदे बैठे होंगे, बाहर से गोरे ला के बिठाएंगे और पूरा सिस्टम चलवाएंगे। तो उसमें पाकिस्तानियों को क्या फायदा होगा? 20 साल 40 साल के लिए ठेके पे वो माइंस, वो कानें दे दी जाएंगी, जिससे ये लोग नेचुरल रिसोर्सेज एक्सप्लॉइट करेंगे। गोल्ड है, यूरेनियम है, प्लेटिनम है, कोयला है, तांबा है, लोहा है।
یہ سب معنی ان کو دی جائیں گی. اس کا پاکستان کے انڈیویڈیلز کو فائدہ ہوگا جو گورنمنٹ میں بیٹھے ہوتے ہیں, جو پولیٹیشینز ہیں, جو جنرلز ہیں, لیکن عام آدمی کو اس کا کوئی فائدہ ہونے والا نہیں ہے. تو جنرل عاصم منیر چاہتا ہے کہ جتنا مال لوٹا جا سکتا ہے لوٹو, اور اس کے لیے ان کے لیے ضروری ہے کہ یا تو شہباز شریف جیسا آدمی ہو کہ پاکستان کی ہسٹری میں اتنا غلامی ذہن والا آدمی نہیں آیا. یہ آرمی کے آگے لیٹا ہوا ہے. 4 دن میں نیشنل اسمبلی سے 54 بل پاس کرائے ہیں اس نے. آپ سوچیں کہ 4 دن میں 54 تو 13.5 بل روز کے پاس ہوئے ہیں. بل ہیں یہ, کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹس ہیں یہ. ایک دن میں 14 بل پاس ہونے کا مطلب یار آدھے گھنٹے میں 15 منٹ میں ایک بل پاس ہو رہا ہے. کسی کمیٹی میں وہ بل نہیں جا رہے, کوئی ڈسکشن نہیں ہو رہی. ایک بل پیش ہوتا ہے اسمبلی میں, اس پہ ڈسکشن ہوتی ہے, یہ بولتا ہے, وہ بولتا ہے, یہ دیتا ہے, وہ کرتا ہے, پھر کمیٹی میں جاتا ہے, پھر واپس آتا ہے. یہاں 14 بل روز کے 4 دن کے اندر 54 بل پاس کر دیے انہوں نے. کسی سے کوئی ڈسکشن نہیں, کوئی کچھ نہیں, کیونکہ آرمی نے بھیجے, آگے بڑھا دیے. تو ایک جنرل پرسپشن یہ بھی چلا آ رہا ہے کہ شاید آرمی الیکشن کرانے کے موڈ میں نہیں. آئی ایم ایف سے کیا بات ہوئی تھی, کیونکہ آئی ایم ایف نے جو ڈیل کی تھی اس میں یہ شرط رکھی گئی تھی کہ الیکشن آن ٹائم ہوں گے. اب یہ یا تو یہ ہے کہ آئی ایم ایف سے یہ غداری کریں گے, پھر کہ یہ سوچیں گے کہ اب چلنا 1.5 بلین کا تو نہیں ملے گا نا, کہ اگلی قسط $900 ملین کی ہے جو نومبر میں ملنی ہے. کہیں گے چلو نا یار, اگر سعودی عرب, امارات, چائنا سے اتنا پیسہ آ جائے گا تو ہم کیئر ٹیکر سیٹ اپ کو لمبا چلاتے ہیں. کیونکہ الیکشن کمیشن نے کہہ دیا ہے کہ اس سال کے سینسس پہ الیکشن اس سال نہیں ہو سکتے, تو 3 مہینے میں نہیں ہو سکتے, تو پھر تو آلریڈی وایولیشن آف کانسٹیٹیوشن ہو گئی. لو ایمرجنسی ڈکلیئر کر کے آگے بڑھا دیں سیٹ اپ کو. یا پھر آئی ایم ایف کو آلریڈی کانفیڈنس میں لے لیا گیا ہے کہ بھائی ہم الیکشن نہیں کرا سکتے, کیونکہ الیکشن پہ ایک تو اتنا خرچہ ہوگا, اور پھر جو سرکار آئے گی وہ آپ کی بات مانے گی نہیں مانے گی. ہم پچھلی بار عمران خان کو لائے, آپ بتائیں, آپ کو ہی شکایت ہے کہ عمران خان نے ہمارے ساتھ وایولیشن آف ایگریمنٹ کیا. عمران خان نے پیٹرول کی پرائسیں بہت کم کر دیں اور الیکٹریسٹی پہ سبسڈی زیادہ کر دی, جس سے سرکولر ریٹ بہت بڑھ گیا, اور ہماری کوئی بات جو ایگریمنٹ تھی وہ اس نے وایولیٹ کیا. تو کیا بھروسہ ہے کہ اگلی گورنمنٹ آ کے ہماری بات مانے گی نہیں مانے گی. ہم ایک کیئر ٹیکر سیٹ اپ چلاتے ہیں, اکانومی آپ کے پارٹنرشپ میں ہم آگے بڑھائیں گے, اور یہ اور وہ. تو ہو سکتا ہے آئی ایم ایف آن بورڈ ہو. جس طرح سے امریکہ کو اس وقت پاکستان کی ضرورت ہے, کیونکہ امریکہ اور ویسٹ اس وقت لمبی چوڑی جنگوں کے چنگل میں پھنس گئے ہیں. نارملی تو جنگیں ان کے انٹرسٹ میں ہوتی ہیں, لیکن اس وقت کچھ انوانٹیڈ جنگیں بھی آ گئی ہیں, کیونکہ سامنے یہ رشیا کو بہت انڈر ایسٹیمیٹ کر رہے تھے. رشیا نے ایک نیا اکھاڑا کھول دیا ہے, دنگل سجا دیا ہے افریقہ میں. تو رشیا نے افریقن نیشنز کو جس طرح سے ویسٹ کے خلاف بھڑکایا ہے, اور اس وقت جو یورانیم, پیٹرولیم, گیس پروڈیوسنگ کنٹریز ہیں انہوں نے نچا کے رکھ دیا ہے. آپ یہ دیکھیں کہ رشیا سے اور یوکرین سے گیس کی سپلائی کے بعد, بند ہونے کے بعد, یورپ اس وقت تباہی پہ آ گیا تھا. ہمارے انرجی کی جو پرائسز ہیں وہ ٹرپل ہو گئی. 120 ایسا کچھ ہوتا تھا, 389 بھر رہے ہیں ہم. اب ان کا زیادہ دار و مدار تھا الجیریا اور افریقہ سے گیس کی پائپ لائنیں جو آ رہی ہیں, اس پہ سارا ڈیپینڈنٹ تھا یورپ. لیکن ہوا یہ کہ اب وہ افریقہ میں الجیریا کی جو پائپ لائن ہے وہ اس وقت سسپینڈ ہو گئی ہے. نائجر اور برکینا فاسو وغیرہ نے یورینیم اور گیس کی سپلائی بند کر دی ہے, پیٹرول کی سپلائی بند کر دی ہے. اب نائجیریا کو بھڑکایا جا رہا ہے کہ آپ حملہ کرو نائجر کے اوپر. نائجر برابر میں. تو نائجیریا میں اس وقت ویسٹ کی پپٹ گورنمنٹ ہے, اور اس نائجیریا کی گورنمنٹ نے نائجر کی گورنمنٹ کو دھمکی بھی دی ہے کہ ہم سنڈے تک ویٹ کرتے ہیں, اگر واپس پرانا پریسیڈنٹ نہیں آیا تو ہم حملہ کریں گے. لیکن نائجیریا کی عام پبلک اتنی غریب ہے, اتنا امیر ملک ہونے کے باوجود, پاکستان کی طرح وہاں اتنا پیٹرول گیس نکلتا ہے, لیکن وہاں کی عوام غریب ہے اور پریشان ہے, تو وہ عوام ان کے لیے خلاف کھڑی ہو جائے گی. تو نائجیریا میں بھی ریولیوشن آئے گا تو ویسٹ کے لیے بڑی مصیبت ہو جائے گی. امریکہ, فرانس نے کہہ دیا ہے کہ ہم افریقہ میں
جنگ اپنی آرمی نہیں بھیجیں گے، لیکن ہم وہاں پہ لوگوں کو پروموٹ کریں گے، یعنی جس طرح یوکرین میں کیا تھا. یہ ایک یوکرین پورے افریقہ کو بنانے کے چکر میں ہے. رشیا کا جو مرسنریز گروپ ہے، ویگنر گروپ، وہ آلریڈی پہنچنا شروع ہو گیا نائجر میں، اور رشیا نے کہہ دیا کہ ہم نائجر کے ساتھ کھڑے ہیں. تو یہ جو کولڈ وار کا پیریڈ تھا نا، جس میں یہ مختلف ملکوں میں پروکسی وارز چلاتے تھے، اسی طرح اب واپس یہ سلسلہ یوکرین سے ہوتا ہوا اب افریقہ میں پہنچتا نظر آ رہا ہے. ایسے میں امریکہ کے لیے اس وقت انٹرسٹنگ یہی ہوگا کہ چائنا، انڈیا یا کہیں بھی ایشیا میں ایک چنگاری پھوڑ دیں. تو جنگوں کے اس پیریڈ میں ان کو پاکستان کی ضرورت ہے کہ پاکستان مرسنریز کا بادشاہ ہے. پاکستان ٹیررسٹ گروپ بنانے کا سمجھ لیں کہ یش چوپڑا گروپ ہے. یش چوپڑا فلمیں بناتا ہے بڑی بڑی، 300 400 کروڑ کا بزنس کرتی ہیں، کامیاب ہوتی ہیں. ایسے ہی پاکستان کی پروکسی وارز کی اور ٹیررزم کی فلمیں ٹاپ آف دا ہٹ ہوتی ہیں. افغانستان میں طالبان بنائی، القاعدہ بنائی، ISIS بنائی، لشکر طیبہ، اور 50 ایسے ٹیررسٹ گروپ ہیں جو پاکستان کے بایو ڈیٹا میں موجود ہیں کہ دیکھیں یہ ہے ہماری کوالیفیکیشن. ہم نے انڈیا کو 30 سال کشمیر میں خون کے آنسو رلائے ہیں. ہم نے دیکھو افغانستان میں رشیا کو بھگا دیا. یہ ان کی کوالیفیکیشنز ہیں. تو ویسٹ کو پاکستان کی اس وقت ضرورت ہے بڑھ چڑھ کے. آپ یہ دیکھیں نا کہ پچھلے 2 ہفتے کا خالی وہ دیکھ لیں، سیکریٹری بلنکن بلاول کو فون کرتا ہے، امریکن ایمبیسیڈر بلاول سے ملتا ہے، پاکستان میں عاصم منیر سے ملتا ہے. اچانک ترکی کا وائس پریسیڈنٹ پاکستان آتا ہے، ایران کا فورن منسٹر پاکستان آتا ہے، چائنا کا وائس پریسیڈنٹ پاکستان آتا ہے. یہ صرف 2 ہفتے کا بتا رہا ہوں میں. اچانک پاکستان سے اتنا وہ کیا ہو گیا ہے. بلوچ سردار ہیں ہربیار مری جی، انہوں نے ابھی بیان دیا ہے کہ یہ ایران پاکستان میں جو کچھ ایگریمنٹس ہوئے ہیں اور چیزیں ہوئی ہیں، وہ بلوچستان کی موومنٹ کو کرش کرنے میں، مطلب آفیشیل ایگریمنٹ نہیں ہے لیکن وہ ٹاپ آف دا لسٹ تھا ڈسکشن میں، نیگوسیشن میں، اور بلوچستان کو کرش کرنا. تو اس وقت ان سارے ویسٹ جو جن چیزوں میں پھنسا ہوا ہے، اس میں یہ پاکستان کو یوز کر کے ایشیا میں جنگ کی آگ بھڑکا سکتے ہیں. تو ایسے میں ہو سکتا ہے کہ عاصم منیر الیکشن نہ کرائے اور پاکستان اسی طرح چلتا رہے جیسے چل رہا ہے. کیئر ٹیکر سیٹ اپ، ایک اکنامک ایکسپرٹس اور یہ وہ، کیونکہ عمران خان یا کوئی بھی الیکٹڈ پرائم منسٹر آتا ہے، اس کو آرمی کی اپروول کے بغیر کسی کو اپوائنٹ نہیں کر سکتے. اب جیسے عمران خان نے عاطف میاں ایک اکونومسٹ کو لندن سے لایا تھا، آرمی نے فوراً ملاؤں کو کھڑا کر دیا کہ احمدی نہیں چاہیے، احمدی نہیں چلے گا اس ملک میں. ابے پاکستانی نیشنل ہے یار، تو احمدی کیوں نہیں چلے گا؟ انڈیا مسلمان پریسیڈنٹ بناتا ہے، چیف جسٹس بناتا ہے، تو تم لوگ ایک احمدی جو کہ پاکستانی نیشنل ہے اس کو نہیں بنا سکتے. عاطف میاں کو نہیں آنے دیا. آرمی جب ہوگی، کیئر ٹیکر سیٹ اپ ہوگا، آرمی وتھ ایبسولوٹ پاور ہوگی، تو جس کو چاہے لائیں گے اس وقت اپنے فائدے کے لیے. تو ایک ایکسپرٹس کا اکنامک سیٹ اپ، پولیٹیکل سیٹ اپ، نان پولیٹیکل سیٹ اپ لائیں گے. اور کسی پولیٹیکل پارٹی میں اتنی ہمت نہیں کہ اس وقت کچھ کر سکے. PTI جیسی پبلک سپورٹ اس وقت کسی کو حاصل نہیں، لیکن PTI کے عمران خان کی گرفتاری پہ کوئی 2 درجن وکیل نکلے، خالی تھوڑی دیر شور مچایا چلے گئے. ہمت نہیں ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیئر ٹیکر سیٹ اپ کو ابھی 5 مہینے کے لیے کر دیں گے 3 کی جگہ، پھر اس کو بڑھاتے جائیں گے؟ جیسے مشرف بھی تو 3 مہینوں کے لیے لے کے آیا تھا کیئر ٹیکر سیٹ اپ. ضیاء الحق بھی تو 90 دن کا قرآن پر قسم کھائی تھی اس نے نیشنل ٹی وی پہ کہ میرا کوئی مقصد نہیں، میں صرف 90 دن کے اندر الیکشن کرا کے چلا جاؤں گا. 11 سال بیٹھا رہا. وہ مرنے کے بعد گیا جب اس کو مار کے ہٹایا گیا. مشرف بھی جب مرنے پہ آیا تب جا کے اس کو بھاگنا پڑا، جب اس کو نظر آیا کہ اب اپنی آرمی اپنے خلاف ہو گئی ہے. کیونکہ مشرف سے یہ غلطی کروائی ISI نے کہ اس کو آرمی چیف سے ریزائن کرایا، جبکہ اس سے پہلے جتنے بھی مارشل لا والے تھے وہ ریزائن نہیں کرتے تھے. ایوب خان نے ریزائن کیا آرمی سے بھی اور گورنمنٹ سے بھی، اور امریکہ چلا گیا تھا کیونکہ اس وقت ایسٹ پاکستان میں آگ لگ گئی تھی اور یحییٰ خان کو ہینڈ اوور کر کے گیا.
याया खान 71 की जंग हारने के बाद और ज़ियाउल हक तो मरने के बाद गया, लेकिन ये सब एंड तक आर्मी चीफ रहे थे, हाजिर सर्विस। मुशर्रफ को 2007 में रिजाइन करवाया गया और वो रिजाइन करके सिर्फ प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान रहा। अब उसकी पावर खत्म हो गई और उसने देख लिया कि आईएसआई ने इतना गंदा के खेल खेला है कि मुझे फारिग करवा दिया है। अब मेरे लिए बेहतरी यही है कि मैं सब छोड़ छाड़ के भाग जाऊं। तो वो छोड़ छाड़ के दुबई भाग गया, वो लंदन और दुबई चलता रहा। तो आर्मी, ये आसिम मुनीर अगर केयरटेकर सेटअप लाता है तो हु नोस के ये मरते दम तक चलेगा इसका सेटअप। तो पाकिस्तान इज गोइंग टुवर्ड्स ए वेरी लॉन्ग रोड ऑफ डिक्टेटरशिप ऑफ आसिम मुनीर। और फिर ये कुरान के इतने हवाले देता है। इसने अभी परसों कहा है कि मैं अपनी कौम को बता दूं कि अल्लाह भूख देख के आजमाता है, कि आपको भूखा रखता है तो आपको आजमा रहा है, आपको उस वक्त सब्र करना है। ओ भाई साहब, तो अपने आर्मी के मैस बंद कराओ जरा, फिर अपने आर्मी वालों को भी आजमाओ यार। उनके मैस में तो विस्की की पूरी दुनिया की ब्रांड पड़ी होती हैं। अपने आर्मी के किसी छोटे से छोटे मैस में चले जाओ, वहां पे तो दुनिया के सारे अय्याशियों के सामान होते हैं। तो अल्लाह खाली गरीबों को आजमाने के लिए बैठा है। तो अजीज दोस्तों, लंबा बहुत हो गया पाकिस्तान के ऊपर। मैं यहाँ पे स्टॉप करूंगा। मुझे अभी 4 घंटे और मैं पाकिस्तान पे बात कर सकता हूँ, लेकिन मैं यहाँ पे स्टॉप करके आपके सवालात की तरफ चलूंगा। ह्यूमन बीइंग, थैंक यू वेरी मच भाई। Sir, I forward your videos to family members, friends in India. Hindus don't have guts to fight Islamists and are still sleeping. What are your views? जी बिल्कुल बिल्कुल, यही बड़ा फर्क है। आप ये देखें कि अभी मेवात में जो हुआ, उसमें कितने मुसलमानों ने मुसलमानों को कंडेम किया, जबकि शुरुआत फसाद की जड़ क्या थी कि हिंदुओं का जुलूस जा रहा था, उस पर पथराव किया और उन्होंने मार कुटाई की, पुलिस वालों तक पे हमला किया। आपने किसी एक मुसलमान ने देखा कि कंडेम किया हो? लेकिन कितने हिंदू हैं जो कह रहे हैं कि बजरंग दल का कसूर है। क्यों भाई, बजरंग दल का क्या कसूर है? जब यहाँ पे शियाओं के जुलूस पूरे मुल्क में निकल सकते हैं, कश्मीर में हमने देखा दसियों हजारों कश्मीरी पूरे जुलूस लेकर निकल रहे हैं, लखनऊ में, हर जगह। जब ये अभी 2 महीने बाद आ रहा है रबीउल अव्वल, बल्कि अगला महीना है, मुहर्रम, सफर, रबीउल अव्वल, हाँ, तो अगले महीने आ रहा है रबीउल अव्वल, सितंबर में। आप देखना पूरे इंडिया में जुलूस निकलेंगे। तो किसी हिंदू ने कहा कि भाई हिंदू मेजोरिटी इलाका है। ये क्या तुक है? यहाँ पे क्रिश्चियन मेजोरिटी इलाके में दंदनाते फिरते हैं जुलूस ले लेके। लेकिन क्या है कि हिंदू यूनाइटेड नहीं है। जिसको देखो, ये तो बजरंग दल का कसूर है। जर्नलिस्ट राजदीप और ये और वो कितने बोल रहे हैं। तो भाई साहब, यही चीज मणिपुर में हुई थी और ये एक साजिश है, इंटरनेशनल साजिश, कि बताना है कि यार ये हिंदू किसी के साथ नहीं रह सकते। मणिपुर में क्रिश्चियनों से लड़ रहे हैं, पंजाब में सिखों से लड़ रहे हैं, बाकी जगहों पे मुसलमानों से लड़ रहे हैं। ये हिंदुत्व एक्सट्रीमिस्ट आइडियोलॉजी लेके आए हैं, ये भारत को हिंदुत्व राष्ट्रवाद बनाना चाह रहे हैं, वगैरह वगैरह। ये एक इंटरनेशनल साजिश है कि भारत को ये ब्रांड कर दिया जाए ताकि मोदी जी कमजोर हों। तो ये बड़े अफसोस की बात है भाई। सुनील पुरोहित जी नमस्कार। राम राम आरिफ जी। पाकिस्तानी पॉलिटिक्स रिमाइंड्स मी ऑफ गेम मोनोपोली। both have a go to jail and both involve amazing properties in London while ripping off other people as much as you can. Exactly, आपने सुनील भाई सही तज्जिया किया और ये बिल्कुल ऐसा ही हो रहा है। और पाकिस्तान में यही है कि वो म्यूजिकल चेयर है ना, वो भी एक गेम है। उसमें चेयर रखी हुई है, लोग भाग रहे हैं, म्यूजिक का बटन आर्मी के पास है। वो जब देखता है कि इसके मतलब का बंदा चेयर के आगे आ गया है तो बटन बंद कर देता है, वो बैठ जाता है। तो बिल्कुल सुनी भाई, एग्जैक्टली आपने सही प्रेडिक्शन की। पवन कुमार जी, इफ इंडिया कैन सप्लाई वेपन्स टू आर्मेनिया देन व्हाई नॉट बलोचिस्तान, और इंडिया सीक्रेटली सप्लाइंग टू बलोच पीपल थ्रू अफगानिस्तान। भाई साहब देखें, बलोचिस्तान के पास जो हथियार आते हैं ना, वो फ्री मार्केट से खरीदे जाते हैं। आपको पता है कि पाकिस्तान में जो केपीके का एक इलाका है जो फाटा, इसको हम इलाका गैर कहते थे, वहाँ मार्केट है।
آپ کو راکٹ لانچر، بندوقیں، بم، میزائلز، مارکیٹ دکانیں لگی ہوئی ہیں، ڈرگس کی اور ہتھیاروں کی مارکیٹیں ہیں، تو بلوچ تو وہاں سے خریدتے ہیں، دنیا بھر سے بلوچ فنڈنگ کرتے ہیں، اور وہ اپنی جنگ خود لڑ رہے ہیں، انڈیا کچھ نہیں کر رہا بھائی. افسوس ٹو سے کہ انڈیا بلوچستان ایشو کو خراب کر رہا ہے. کچھ نان بلوچ جو کہ بلوچوں کے نمائندے بھی نہیں ہیں، جن کی کوئی کریڈیبلٹی نہیں ہے، جن کی کوئی وہ نہیں ہے، ان کو انڈیا بلا بلا کے پرائم منسٹر اور پتہ نہیں کیا کیا بنا رہے ہیں. میں نہیں کہہ رہا کہ سرکار کر رہی ہے، لیکن سرکار کو یہ چیزیں روکنی چاہیے. اس سے انڈیا بھی بدنام ہو رہا ہے. پاکستان انٹرنیشنل لیول پہ جا کے کہہ رہا ہے کہ دیکھو بلوچستان کی گورنمنٹ ان ایگزائل بنا دی ہے، پرائم منسٹر کو ہر دوسرے مہینے انڈیا بلا کے ان کے فنڈنگ کی جا رہی ہے. وہ فنڈنگ بلوچوں کو نہیں مل رہی. یہ جو گروپ ہے نا، یہ بلوچوں کے لیے کچھ بھی نہیں کر رہا، لیکن انڈیا یہ چیزیں تو کرنے دے رہا ہے اپنے ملک میں. جو جینین بلوچ ہیں، جیسے برامداغ بگٹی ہے، وہ ازائلم لینے کے لیے گیا تو سوئٹزرلینڈ میں انڈین ایمبیسی نے منع کر دیا. تو جو جینین بلوچ اسٹرگل کر رہے ہیں ان کو تو انڈیا آنے کی اجازت نہیں. تو انڈیا بلوچستان ایشو کو خراب کر رہا ہے، اچھا نہیں کر رہا. کلیان گشید: the will accelerate in Pakistan politics now. Imran Khan disqualified, and next time Bilawal, another puppet, will be the same fate in future. Pakistan Punjabis military used politicians as tissue paper. Agreed کلیان بھائی. اور میں نے ابھی جیسے بتایا کہ کوئی موومنٹ نہیں چلے گی اگر کیئر ٹیکر سیٹ اپ لمبا چل گیا. تو کسی کی ہمت نہیں. ایک تو آرمی کو، آئی ایس آئی کو اتنی پاور دے دی کہ جس نے موومنٹ چلائی ٹھک گھر پہ پہنچ کے خاندان کو. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آصف زرداری کا خاندان موومنٹ چلائے گا؟ اس کے چھوٹے سے چھوٹے پولیٹیشین اور بیوروکریٹ نے اتنا مال بنایا ہے کہ ان کی 7 نسلیں کھا سکتی ہیں. زرداری کی تو آپ بات ہی نہ کریں، اس کی تو 70 نسلیں کھا سکتی ہیں، اتنا مال بنایا ہے بلاول اور زرداری نے. اس کی پھپھو جو ہے زرداری کی بہن فریال تالپور، اس کی تو ایمپائر ہے پوری، بلینئر ان ڈالرز ہے. ایسے چھوٹے شرجیل میمن کو لے لیں، فلاں کو لے لیں، چھوٹے چھوٹے منسٹرز، ممبرز آف پارلیمنٹ، کونسلرز تک اتنا مال بنایا ہے کہ یہ کہیں گے یار بیٹھے رہو، بہت محنت کر لی، اب 4-5 سال ہم بیٹھے رہے، کرنے دو آرمی کو حکومت، باقی واپس باری آئے گی. جیسے بے نظیر بھٹو مشرف کا پورا پیریڈ بیٹھی رہی نا. یاد رکھیے گا کہ مشرف نے جب نواز شریف کو ہٹایا تھا تو بے نظیر نے مٹھائیاں بانٹی تھیں، اور اس نے بھی یہی سوچا تھا اس وقت کہ بھائی آرام سے بیٹھ جاؤ یار، بہت محنت کر لی، اب کچھ ہم بریک لیتے ہیں. گھوم رہی تھی پوری دنیا، انگلینڈ، امریکہ، دبئی، سیلیبریٹی بن کے. یہی بلاول کرے گا جب اپوزیشن میں آ جائیں گے. یہ ان کو کہہ دیا جائے گا کہ اب یہ کیئر ٹیکر سیٹ اپ چلے گا تو یہ کوئی موومنٹ نہیں چلائیں گے، یہ شہباز شریف، نواز شریف چلائیں گے. ان کا مقصد ایک ہی تھا کہ ان کے اوپر اتنے کیسز عمران خان نے کر لیے تھے، وہ کیسز ختم کرنے، اور جتنا مال بنانا ہے، آرمی کی گڈ بکس میں آنا ہے. آرمی سے جو نواز شریف کے معاملات خراب تھے راہیل شریف کے زمانے میں اور باجوہ کے زمانے میں، سب سیٹ اپ کر لیے، سب کر لیے. چل بھائی، نواز شریف 3.5 سال سے لندن میں بیٹھا ہے، آگے 5 سال ایون فیلڈ اپارٹمنٹ ہے اس کا. ایون فیلڈ میں اس کا اپارٹمنٹ کا مطلب ہے 10-10 ملین پاؤنڈ کے، 10-10 ملین پاؤنڈ، 100 کروڑ روپے کا گھر ہے، اپارٹمنٹ ہے. ایسے اس کی پراپرٹیوں کی بھرمار ہے. بیٹے ادھر ہی رہتے ہیں ساری زندگی. آ جائے گا مریم ادھر آ جائے گی، شہباز شریف بھی بہت کر لی محنت بھائی، اب تھوڑا بریک کرتے ہیں، آرمی کو کرنے دو 5 سال کھل کے رول. تو کوئی موومنٹ نہیں چلے گی پاکستان میں، یہ سلسلہ اسی طرح چلے گا. عزیز دوستوں، تھینک یو ویری مچ فار آل یور سپورٹ. کائنڈلی کیپ سپورٹنگ. آپ کی سپورٹ چاہیے، جیسے میں نے شروع میں بتایا. کائنڈلی کیپ سپورٹنگ. تھینک یو عزیز دوستوں.